अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं माँ ममता और मेकअप का नया सीज़न। मैं थोड़ी लो लग रही हूँ ना आपको, मतलब बड़ा लो सा फील कर रही हूँ। उसकी वजह क्या है? कल आपने देखा हमारी दो कंटेस्टेंट्स अंबर गुल और समीना कंवल, दो लोगों को हमने डेंजर जोन में डाला था कि हम उन्हें एलिमिनेट कर सकें, और हमने फेसबुक पर आपको वोट करने को कहा था। आप लोगों ने सिलेक्ट किया। आप खुद भी फेसबुक पे जा सकते हैं, देख सकते हैं कि किसको रहना चाहिए और किसको जाना चाहिए। आप लोगों ने सिलेक्ट किया, लेकिन उससे पहले, उस सब एलिमिनेशन से पहले, उसके रिजल्ट से पहले एक बहुत कहते हैं ना नागहानी, इसको नागहानी कहते हैं कि आपको आपके करियर का एक बहुत बड़ा टर्न मिला है, आपको मौका मिला है कि आप अपने आप को प्रूव कर सकें। आप अपनी जो वो दिन हैं जिस पे आप मेहनत से यहाँ तक पहुँचे, उनसे थोड़ा और अपग्रेड हो सकते हैं, और आपकी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ आपसे दूर हो जाती है। हमारी दोनों कंटेस्टेंट्स जिनको आपने चुना था, समीना और अंबर को डेंजर जोन में डाला था। अंबर के लिए मेरा ख्याल से जो खबर मैं सुनाती या जो अनाउंसमेंट मैं करती, उससे भी बुरी खबर उसकी ज़िंदगी में पेश आई। अगर मैं अंबर का जो हमने पैकेज बनाया था वो मैं दिखा सकती हूँ, मेरे पास रेडी है। मैं अपने डायरेक्टर से पूछ रही हूँ, अब अभी नहीं है रेडी। कल अंबर का पैकेज जो कल हमने चलाया था, अंबर के बारे में मैं नाजरीन को एक दफ़ा फिर बताना चाहती हूँ। अंबर गुल के हवाले से मैं यहाँ उनको देखकर हैरान हो गई। और वो क्यों? यहाँ आने से सुबह सवेरे पहले इनकी अम्मी का इंतकाल हो गया, लेकिन क्योंकि इन्होंने कमिटमेंट की हुई थी मुझसे, इसीलिए ये यहाँ आ गई कि मैं अपनी बेटी नहीं ला सकती, मैं मेकअप नहीं कर सकती क्योंकि ये नागहानी मेरी हुई है, मगर क्योंकि मैंने ज़बान दी हुई थी इसलिए मैं यहाँ आ गई। मैंने उनसे कहा कि यार मतलब ये मतलब लाइक आपके साथ जो हुआ है, अल्लाह ना करे किसी के साथ हो, कोई नहीं सोचता। मैं अंबर के बारे में आपको ज़रा रिमाइंड कराना चाहती हूँ। अंबर गुल, आइए चल के देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अंबर गुल है। मैं सरजानी टाउन सेक्टर 10 में रहती हूँ। मेरे 8 बच्चे हैं और 3 बच्चे जिसमें स्पेशल हैं, 5 बच्चे नॉर्मल हैं। मेरा का इंतकाल हो चुका है, इसी वजह से इस काम को आगे पार्लर की करना चाहती हूँ कि बच्चों की बहुत सारी ज़रूरत होती हैं जो कि मेरे ऊपर उनकी ज़िम्मेदारी बढ़ चुकी है। ये पार्लर मैंने घर में डाला है, पार्लर इसलिए कि मैं इसे थोड़ा आगे बढ़ाना चाहती हूँ। इसमें काम कर मुझे बहुत अच्छा आता है। हर चीज़ और हर ज़रूरत के अंदर लेके चलना है। ज़ाहिर ख्वाहिशात होती हैं, स्कूल है, टेंशन है वगैरह, बहुत सारी इंसान की लाइफ में मजबूरी और इंसान की ज़रूरत होती है जिनको लेके वो सिर्फ वही चल सकते हैं। शायद अल्लाह पाक ने इस चीज़ के लिए मुझे चुना है, कितनी बड़ी जिम्मेदारी मेरे ऊपर दे दी है कि इस चीज़ को मुझे लेके आगे तक रिव्यू करना है। इस वजह से इस पार्लर को मैं चाहती हूँ कि जीत के कुछ क्या नाम है थोड़ा सा बड़ा कर लूँ, आगे बढ़ा लूँ, इस काम को बढ़ा लूँ ताकि मैं परेशानी नहीं हो सके। मैं सरजानी टाउन में रहती हूँ, यहाँ पे पार्लर में इतना काम नहीं है, इस वजह से मैं बाहर पार्लर खोलना चाहती हूँ ताकि अपने बच्चों की ज़रूरत पूरी कर सकूँ। इसलिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान के अंदर मैंने हिस्सा लिया ताकि मैं जो इनाम जीतूँ उससे मैं बाहर पार्लर खोल सकूँ। अंबर, बहुत बहुत दुख, बहुत अफसोस। पहले ही एक औरत पे इतने पहाड़ टूटे हुए हों, ना हस्बैंड, बच्चे भी। एक जब आपके पास एक स्पेशल बच्चा होता है तो आपको उसकी बहुत टेक केयर करनी पड़ती है, और ये दर्द, वो ये तकलीफ़ वही जान सकता है जो इस चीज़ से गुज़र रहा होता है। मगर अंबर को अल्लाह ताला ने चुना है एक स्पेशल काम के लिए, और अंबर बहुत हिम्मत वाली है। मेरी नहीं हिम्मत हो रही कि मैं उसको स्क्रीन पे बुलाऊं जबकि वो वहाँ खड़ी हुई है। उसकी अम्मी की डेथ हो गई है। आई डोंट नो
آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے جب ہمارے یہاں کچھ ایسا ہو جاتا ہے اور اس گھر میں جہاں انتقال ہوا ہے اس گھر کی کوئی عورت ٹی وی پر آ جائے تو خاندان والے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. یہ ساری باتیں سوچے سمجھے بغیر عنبر نے اپنی صرف زبان جو ہے اس کا پاس رکھا اور وہ یہاں آئی ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ سوچئے عنبر کتنی کمیٹڈ ہے, یعنی وہ اپنے کام سے کتنی سنسیئر ہیں, کتنی ایماندار وہ عورت ہے. میں آج ان سے بہت امپریس ہوئی ہوں اور میں ان کے لیے دعا کرنا چاہوں گی اللہ میں انہیں بہت ہمت دے, ان کو اپنے درد سے لڑنے کی طاقت عطا فرمائے. میں یہاں انم اور کاشف بھی آ گئے, میں ان کے ساتھ بھی یہ چیز شیئر کرنا چاہوں گی, وہ سن چکے ہوں گے. آؤ انم. ہاں السلام علیکم. السلام علیکم. بڑا شاکنگ ہے مجھے یہ بات سن کے, اور ایون آپ کو یاد ہے کہ کل پتہ نہیں کیا تھا کہ کل جب لوگ نام بھی اگر ان کا لے رہے تھے تو میں سب کو کہتا ہوں کہ اسکرین پر دیکھنے پہ اور سامنے دیکھنے پہ میک اپ کی جو بات ہے آپ دیکھیں اچھا تھا, اور میں نے یہ بھی بولا تھا کہ صرف اس نے گرین شیڈ لگایا ہوا ہے, ادروائز اوور آل میک اپ بہت اچھا ہے. آج آ کر مجھے نا اسپیشلی اس بارے میں کچھ بات بھی کرنی تھی تاکہ میں لوگوں کو یہ بتاتا کہ آپ میک اپ بہت غور سے دیکھیں آپ چیزوں کو, کیونکہ یہاں پر جو لوگ آئے ہیں کسی کے ساتھ حق تلفی نہ ہو, کیونکہ میں بھی دیکھ رہا ہوتا ہوں ایک کو مطلب کس میں کتنی ویکنیس ہے. تو کل کچھ چیز ہو رہی تھی تو لوگ پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے تو میں اس پہ بھی آپ نے دیکھا میں ذرا سپورٹ کر رہا تھا. میری کسی بھی قسم کی ان سے کوئی ریلیشن نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے, لیکن پھر ہم لوگ ان کا میک اپ دیکھ رہے تھے. بالکل ساری چیزیں مجھے ڈیٹیل بہت زیادہ تھی میک اپ میں, لائنر اور ابھی میں آیا ہوں اور ابھی میں یہ بات سن کے تو بہت ہی افسوسناک اور بہت ہی شاکنگ ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے بالکل واقعی ان کو آزمائشوں سے ان کو گزارا ہے. میں یہاں کاشف کہنا چاہوں گی کہ یہ ہم وعدہ کریں obviously ابھی وہ پارٹیسپیٹ نہیں کر پائیں گی کمپٹیشن میں, کیونکہ اس وقت ان کی امی کی ڈیڈ باڈی گھر میں ہے, اور اگلی دفعہ جب ہم یہ کریں گے مامتا اور میک اپ, یہ میں وعدہ کرتی ہوں کہ عنبر گل اس جو کانٹیسٹ ہوگا کمپٹیشن ہوگا اس میں ہمارے ساتھ ہوں گی. مگر اس سے پہلے ایک اس سے پہلے میں بھی ایک پرومس کرتا ہوں, میں بھی وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ وہ نیکسٹ کسی اور اس میں بھی وہ پارٹیسپیٹ کریں گی وہ. اور جو میری اور انم کی بھی ابھی یہ بات جب ہم سن رہے تھے تو ہماری یہ بات ہو رہی تھی تو انم اسپیشلی کہہ رہی تھی کہ وہ خود ٹریننگ دیں گی اس کو, ہماری جو بھی پروڈکٹس ہیں وہ ساری چیزیں سکھائیں گے, وہ ساری چیزیں ان کو بھی وہ بھی ملیں گی. جب وہ اگلی دفعہ کمپٹیشن میں آئیں گی تو آپ لوگوں سے ٹرین ہو کے آئیں گی انشاءاللہ. بھی کرے گی انشاءاللہ. مجھے سچی میں مجھے نہیں اچھا لگتا کہ ظاہر ان کی امی کی ڈیتھ ہوئی اور میں یہاں ان کو بلاؤں, لیکن وہ اگر وہاں کھڑی نہیں اور وہ سن رہی ہیں تو میں ان کو بس یہی کہنا چاہوں گی کہ ہماری طرف سے وہ افسوس قبول فرمائیں اور بہت صبر دے. مطلب کل بھی جب دیکھ رہے تھے ہم لوگ اسکرین پہ اسپیشل چائلڈ ہونا مطلب ماں کے لیے کتنی ایک وہ تکلیف دہ بات ہے, وہ کیسے برداشت کر رہی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کے نزدیک ندا ان کا رتبہ بہت بڑا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے پسندیدہ بندوں سے ہی ایسی آزمائش لیتا ہے. آپ دیکھیں اسپیشل چائلڈ ہے, پھر جس طرح سے وہ کر رہی ہیں ہمت کر رہی ہیں, وقت تو دیکھیں ایک ٹائم آتا ہے کہ گزر جاتا ہے, لیکن یہ تکلیفیں جو ہوتی ہیں نا اللہ تعالیٰ کے آگے ظاہر سے اپنے پسندیدہ بندوں کے آگے یہ ایسی مشکلات ہوتی ہیں, اور انشاءاللہ وہ ہمت کر رہی ہیں, ان سب چیزوں سے بھی نکلیں گی.